कृषि क्लास के तासुल में सिर्फ इंस्टॉलेशन बारह की जो सिर्फ फोटोशॉप CS6 इंस्टॉलेशन से तरीके से रखी उस दिन मख के तासुल कार दे शीशा किताबी हमारा तो बजे मैंने कार से फोटोशॉप में तासुल लगे फर्स्ट क्लास के फोटोशॉप ज़्यादातर फोटो एडिटिंग द पर इसकी फोटो एडिटिंग ज़्यादातर बजे मैंने कलेक्ट करी फोटो एडिटिंग तासु सुमरम को एडिटिंग एडवांस एडिटिंग पर बन के दादी मा सारा फोटोशॉप CS6 चकल था फोटोशॉप को लोग कितना सरदा से इंटरफेस को लगे दिल तो टोल नंबर के बता मा सारा मेन्यूज बार दी मा सारा दी लोग होते हैं फोटोशॉप लोगो सही शो देना बस द रिस्टोर बटन जी मा सारा दा कंट्रोल बटन दी दा क्लोज रिस्टोर और मिनिमाइज सही शो कंट्रोल बटन दी सर तो मिनिमाइज को ले ओपन सॉफ्टवेयर एप्पल ना को ले मैक्सिमाइज को ले स्क्रीन नोटिफिकेशन दा मा सर क्लोज बटन ना करे सॉफ्टवेयर तो क्लोज के ना सर क्लोज की दा सही शो मेन्यूज पे मेन्यूज की मा सर खपल प्रॉपर्टीज दी दा खपल ऑप्शंस दी दा इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप या को हम सिर्फ वेम दा मा सर वर्किंग एरिया दा तो वर्किंग एरियाज तरीके से दा दलता सर आम लग रहा है मिसोल्ड या एक्सेल या नूर होती तो सब वर्किंग एरिया दा से नीचे बस दलता था से डायरेक्ट कार चालू की दा टूल्स बस सिर्फ पर इस्तेमाल दा टूल्स तो पिक्चर एडिटिंग के में इस्तेमाल होले शे और टेक्स्ट एडिटिंग वगैरह एडिटिंग चर्च में एडिटिंग के दा टूल्स दी दा टूल्स बार तुम्हें तो कोले शे दी की यूज करे दलता दा उड़ के एरो तकारी दे एरो सर जता सो क्लिक की ना दलता दा बता दा अक्सर सॉफ्टवेयर की चीज दा सी डबल दलता ऑन ऑफ को ले दा वरा जिससे मस्तफखी मागतो को ले अपोजिट दिन बस दा मा सारा कलर्स दी मुन सरे दी की से कलर दा बता सला राशि दा इस्तेमाल कम से इस्तेमाल की अब और सरे इंशाल्लाह पढ़ाओ सरे दा मुन सरे स्टाइल दी टेक्स्ट स्टाइल वगैरह जी कम टेक्स्ट दी एडे पारा मु डिजाइनिंग या नोट दा स्टाइल दी द एडजस्टमेंट देयर जबरदस्त कमांड है उस टूल ऑफ दी ऑफ जिक्र दी ची मसला का सिस्टम देना माला से पिक्चर वगैरह को लोकली नहीं सही शो दिन बस दा मसला लेयर्स दी चैनल्स वगैरह पाद दा वेरी इंपॉर्टेंट लेयर्स से शे लेयर्स दे दा मसला दा पैनल जी के चरदा पैनल ता आउट शिनो लेकिन दा दलता ना कोलावी की दा कोरा लेयर माल तना खत्म कर लेयर खत्म शो वापस आवली दलता विंडो ना तो वापस लेयर आ कोलावले दा ऑप्शन दा जरा मा सर्च कम जमा कोलावल दिन बस टूल नंबर के चिकन मा सर मू टूल सिर्फ पिक्चर इंसर्ट को वाला ये पारा टूल्स पिक्चर बाने जो को जो पिक्चर वा कोलोगो कना पिक्चर फॉर एग्जांपल माल तना डबल क्लिक पर इजी बानी ओखी ना कोलावी सही शो यो तरीका खुदा शो कंट्रोल ओ चिकम दे आई सरम कोलावी बल ओपन दलता न चलार सी आई सरम दा कोलावी दो कम चस्ता पिक्चर का पिक्चर तो दलता परिबानी कोलावी फॉर एग्जांपल मादा या पिक्चर रवा तो सही शो एग्जांपल के तौर पर दा मैं पिक्चर रवा तो उस टूल नमक के मा सर मू टूल दो को जैसे मू की ना माता को नॉट यूज दा मू टूल बैलेंस नु दे पर बदी से के ख्याल की दलता दा लेयर्स दी मा सारी दी लेयर्स दा पास दलता की लाख लगे सही शो नु टूल नमक के गोबत दा पिक्चर दस्ता दा पिक्चर दा है कम देगा ना दा पिक्चर बतो लेयर तक कन्वर्ट कर इस तरीके से रखो दा टूल ऑप्शन पदी बनोस ऑफ हम राजी दो रे टूल हिडन दी कदा शरीतो पदी बने दा प्रॉपर्टी अप्लाई की दा कम प्रॉपर्टी दीजे के नो सर कैपेसिटी या फिल वगैरह जी कम ऑप्शंस दी दा टूल नो इधर पर दा ऑप्शन ने जदीद दो तरीके की राइट क्लिक का और डुप्लीकेट लेयर वाला सही शो इनी डबल क्लिक हुआ और दलता दा सरी ऑप्शन वालो दलता दी लेयर नुम तो और कोले सही शो दलता को अक्सर कता सरा दी लेयर नुम जरूरी है लेयर नुम जरूर पदी कहना जिता सरा यो पिक्चर हो सही बिया खसान दे ओके चरित्र दा सी डिजाइन जोड़े छपाई की ता सर लेयर ज्यादा रहे चलो बिजनेस पा हुआ तो लेयर राजी नु बताला पता लगी दा कम टेक्स्ट दा कम से शेदा से नु कोशिश कवे जर से दोबारा पल लेयर्स वर्क करे तमाम लेकिन पिक्चर ये ऐसी में बस सिर्फ पिक्चर सही शो नो सब को ने ओके बाकी सही शो पूरा उसके चरित्र से ख्याल के ना प्रॉपर्टी दलता न टोला दीवानी को लो सही दा दा कैपेसिटी को लागे जगह दा उस ब्लैक को में ब्लैक की दो उस पे आगा अप्लाई की खुला 30 तरह से उस दो का मू टूल से हुकुम दा मुकी बड़ी बार एक्चुअली सही सही शो टूल नमक की मा सरी मू टूल वाला कोई शक्ल से मुकी दलता डबल क्लिक वाला वापस ओके का सही शो दर मू टूल मा सरी दा शो
اوس دویم اپشن ما سره دی کې د سلیکشن ټول سلیکشن همیشه لپاره کله چې تاسو له ما همیشه لپاره وایي چې کله اوسیس باندې تاسو یو اوسیس پراپرټي اپلای کوئ نو له سلیکشن لکه دې نو زدا کټ اخلم فار ایگزامپل ګور دې نو زه دومره کټ اخلم سلیکشن مې واغستو سلیکشن چې مې وایي نو هغه سلیکشن ګور زوس کنټرول ایکس ووم نو بس دا بس شي یا کنټرول دې لپاره یو بل کمانډ دلته یوز کیږي چې ټیکسټ دی کی کنټرول شفت آی مې والو او ډیلیټ مې وخلو دا اخبار ایریا دی نه ډیلیټ شو ابار ایریا ڈیلیٹ شو باقی ایسے شو ما سری پاتے شو کنٹرول ڈی سلیکٹ کا اور اس دس کے دا پکچر دونا کراپ کا مطلب مخ کے کمانڈ بتا تو سرا شي چې دا کراپ آپشن څنګه دا کی دا کو دا متا زوا استو دا ګره اور ډبل کلیک دی باندې کلیک وکړه بس ته مې تاسو څه شو کراپ شو صحیح دا خو ما سره ریکټنګولر مارکیو ټول شو دینه بس الیپټیکل مارکیو ټول له دا ټول سره پاره همیشه لپاره ګوره که چېرته تاسو خیال وکړئ که نه ګول یو پکچر به زه واخلم ګوره ماله دا ګول سرکل دغه پکار دا داسې دا به تاله ګور سلیکشن دی دا ګوره ګول سلیکشن ګوره کنټرول سی ما واغستو او دلته زه پیسټ کوم نو کنټرول دا سره هغه دلته راغی صحیح شو دینه بس دا پکچر ته ممکن نو ته ګور بل ځای کې چې ته ایجز کې او دا پکچر د دې شاته زه لګوم دې پکچر شاله څه طریقه ده بس دا پکچر به داسې روچت کی اور دې پاس بیٹھے کی دا پکچر لاړو کنه اوس په دې پکچر والے کوئی شي په دې باندې ا پکچر بیک لاړو خو کار نه دی بیک گراوند دی نو مو دلته میجیک ټول به تاسو لوس راشي دا میجیک ټول به واخلي اور دلته نه بدل سکی دا به ته ډیلیټ واخلي ډیلیټ می ګور فار ایگزامپل واغسو دا ګوره اخ کا بیک گراوند هغه چې کوم دی اما دلته راځي ګورئ कंट्रोल जेड का कंट्रोल डी कंट्रोल टी हुआ कंट्रोल टी और दे आइटम मुखामा बराबर फॉर एग्जांपल में सिर्फ जरा को नूरता से पिक्चर टिक सुकना लगाई और सर में तो एग्जांपल लर कुछ बैकग्राउंड पिक्चर बस लगा सही शो F12 वाखला F12 सर्वर सा पिक्चर वापस हालत राशि कोई शे बने इलेक्ट्रिकल टूल बने इलेक्ट्रिकल टूल से पर इस्तेमाल उस दिन बस नेक्स्ट मा सर कम दे लेसे टूल को लोटा के माल फ्री हैंड टूल वे तो लेसे टूल से मतलब थी गोर बता सी क्लिक पौनी सीधा सी मूस पर क्लिक लिप पर पे बता सी कर देता लोग ढेर मुश्किल बानी की दा गोरे दा अक्सर तना आउट ऑफ सी अगर आज दा गोरा नो दादा सी लिप पर पे दा फ्री हैंड टूल सु को दा तो द्वारा यो बिल सर में लौकरी जरा को बता और दा सिलेक्शन शो गोर दा सिलेक्शन ज तनस का को दा सु गोरे दा मक्का सिलेक्शन दा सिलेक्शन ډیر مشکلی نو د نمخ کې ته مووي چې د پسې دریم کمانډ چې کوم دی کنه د پسې پولیګانل لیسه ټول دا هم کلیکینګ په ځای کې لکه دلته ما کلیک والو دلته ما کلیک والو دلته ما کلیک والو دا بیا لاغه په مثبت لغون دي گزاره کوي صحیح شو دا چې کلیک په ذریعہ باندې کوي زر کوم کوئی شي په دې باندې دا چې دا سلیکشن واخلي داسې نو ګوره اوس دا ګوره دا مو ټول واخله نو ګوره سلیکشن یې تاله بیا د هغې نه لغون دي ګزارو په دې سلیکشن صحیح شو دې کنټرول ډي اور کنټرول زیډ چې وخت ګوره کنټرول زیډ وخت بیا د سره چې بیک ځینو کنټرول الټ زیډ باندې شو دا واپس کنټرول ډي سره سلیکشن وای شي پرې باندې और नेक्स्ट दी की आखिरी कम कमांड है मैग्नेटिक लेसे टूल दा कमांड है जबरदस्त कमांड है पूरा ما سره میگنیټک ور دې زت کلیک کوم دا سه خپل ګرځوم دا بار ګرځوم اوس ګوره فار ایگزامپل معنا دا ایریا دا سه بار غلط دا ګوره غلط دا ډاټ لګي دا فار ایگزامپل زوم کا دا ګوره دا معنا غلط شو نو ته بس بیک سپیس وخه دا ګوره چې څونه دا غلط شي هغه بیک سپیس وخه دا ګوره سپیس دا ګوره اوس په سکه اوس په داسې ګرځي دا سه فار ایگزامپل دلته دونه بکار دی دا بکار دا سه लेस या मैग्नेटिक टूल दा पर कलर पे गिरजी बस सिर्फ माउस गरजवा दासे फॉलो ऑन द रो को मजा से न चिमन दे दासे तो न बनो दा बहुत दी सारा जूम आउट पर के दासे और दे वसु की कोई भी गाना
دې به دغه شانې سلیکشن چې څومره ته په مزه مزه دی ګرځې که نه داسې ګرځي به خپله دی کله پسې دلته مې واخیستو صحیح شو دا سلیکشن زما وشو اوس دې دپاسه ګوره یو آپشن د لیبل کوم د دې ګوره ما یو کاپي واخیسته دې باندې فار ایگزامپل زه نیو ما واخیستو دلته ما اوکې صحیح شو دې باندې دلته دا پکچر ګوره دا زه هلته کاپي کوم ګوره سوري کنټرول زیډ کا کنټرول سی به اول واخلي اور په کوم ځای کې چې پیس کې هلته به کنټرول وی واخلي نو د دې دې لغه ته وګوره داسې زوم کوم درته لونه مې په پته ولګي دا ګوره دا داسې 13 غونډې ته به بس کټینګ شي دې ښه څه پته لګي صحیح شو اوس دا آپشن چې ګوره ما سره دی که نه دلته دې پاسه رایټ کلیک کا और दलता के लिखले फीदर बाने क्लिक का और दलता दिला मा तकरीबन 10 वर्गो और ओके मी गोरा 10 वर्गो कंट्रोल सी मी को और अलता गोरा दलता नो दा पिक्चर रिडूम F12 वखा दा पिक्चर दिन डिटेल्स ये पास राइट क्लिक और डिलीट लेयर बाकी सही शो उस दलता गोरा दा पिक्चर डबल क्लिक कर दलता आगा पिक्चर बस कंट्रोल वी की गोरा उस और आगे की सोना फर्क रहा गोरा आगा दीजिए कि दसी هغه غراغلی پته نه لګي سړي چې دا ته سم دوس بلر رااله وګوره دوست دا کې سایز ولا کمی زیاتې نو ایدا پر تاسو فری ټرانسفارم کنټرول ټی شارټ کټ کیدا دا وګوره دا پکچر ته داسي ځانتا ویږي وګنا دا اوس ما پکچر ته فار ایگزامپل داسي دا ودی کې بیا کلیک اور کلیک उस ताला सोना पकार देते हैं सो खराब तरह सीधी से चालू से और चलते दासी नो खराब हुआ सही शो दा टूल से शो मैग्नेटिक टूल बना मा सवा हम नोस्ट दिना पास भी हमारे क्राफ्ट टूल खोले दा सर पता चल क्राफ्ट टूल से पर इस्तेमाल की क्राफ्ट टूल बस उसी से तो क्राफ्ट के मतलब दिन उस क्राफ्ट हम कम दोनों रे हमारा पका देना तो क्राफ्ट कम दोगा कंट्रोल सेट कोई की प्रतिवानी करना उस जो द बैकग्राउंड चेंज को तो द बैकग्राउंड देखना बैकग्राउंड में क्लिक को दलता डबल क्लिक वाखला और दलता ब्लू वाला क्लिक ओके उस दी बनी द मैजिक टूल वाखला मैजिक टूल कमालात सी को द मा क्लिक को इस्तो करना और जो सिंग डिलीट बटन वो हम करना यो में दा गलत छो दी तो बड़ा सिकारो के छी दा पर कंट्रोल ई की कंट्रोल ई वो वाखली दी सरी कंट्रोल ई सर को कंट्रोल डी सर कंट्रोल ई सर दा ग्रुप शो नो उस पे पति बने दागा टूल वाखली और डिलीट बटन से क्लिक किया जाओगा आ वाली सारी बैकग्राउंड वाले खत्मी की दिन खुद की ब्या कते चलवी दो को दी सताइशिन शिंदा का राजी गाना नो दा ब्या देने कट के दे दा ब्या से के जूम वाखली दे दो को एरिया उस राजी दा ब्या देने कटिंग खाली सही दा राइट क्लिक का जूम लो तो और कट की जैसे तब ऐसे टूल कटिंग वाखली जैसे टूल नो बिया वजह से मशी बिया वजह से सही शुदा को सिर्फ तासो लगा टूल्स कमाल के नूर बकाया बदी बन गया प्रैक्टिकल कार का वो इंशाल्लाह सही है नुदा को सारी सिशु मैग्नेटिक टूल और मैजिक टूल कमालात से मैजिक टूल कमालात दारे गोरा देमा सरदार बैकग्राउंड देने से बैकग्राउंड खत्म हो गया सिर्फ वाइट खत्म है वाइट सेलेक्ट को गोरा डिलीट हुआ हम ऑटोमेटिक देना बैकग्राउंड से शो खत्म शो वाइट कलर बदे रहा सुधे सदा कपड़े में कट की तो गद्दे ससुर ना कपड़े तो सरना कट की दे बस की दे बता सी तकरीबन मैजिक टूल को वाख ले वापस पर मैजिक टूल वाले और तना गोरता पे मैजिक की दा कपड़े में सर दी दा इलेक्ट्रिकल टूल वाले दा बदे सरा हम ज्वाइन दा सी दा न बदा द्वेम नंबर ऑप्शन दे मा ख्याल तब दा खत्म इख्तला सिलेक्शन गोरस पर कपड़े ने कट की बस पुश पर दीवाने उस पर कपड़े को डिलीट हो हम उस पर कपड़े ने कट की दे उस सदा कपड़े कट न शु दा से शु तज कम टूल शु दा मू टूल शु दलतना दा सिलेक्शन टूल दे दाम सिलेक्शन टूल दे और दा मैजिक वैन टूल ले और दा खराब टूल ले दा सलूर कमांड में दो इंशाल्लाह नेक्स्ट चिकम देगा
بیا به د دې پوره ډیټیل درکوم چې ورسره به ټول زم کېږي دا ورسره پینلز وغیرہ به هم کېږي اور ورسره پریکټیکل کار هم کېږي. اوس ګوره دا پکچر ما سره دی که نه دا پکچر ګوره F12 کې دا پکچر داسې دی کې یو کمانډ مینیوز کې وګورئ تاسو یو لیکلی آټو ټون لیکلی آټو ټون چې کله کلیک کړئ ګوره پکچر یې څنګه شو اتومیټک ګوره دا څنګه شوی اول داسې و بیا چې کله ما پې دا کمانډ اپلای کړو داسې راغلو ګوره داسې دی که نه دې ځای چې کله بیا ته کنټراسټ والا آټو کنټراسټ ټول واخلې هغه لږ لایټ راولي او دې پسې چې درېیم کوم کمانډ دی که نه دا مو سره یاد ساتئ آټو کلر دا ګورئ دا ډېر زبردست کمانډ دی ګوره پکچر اول څنګه و اول څه ګډوډ وګورئ ورته دا کمانډ واخلئ دا سره داسې راځي. کوشش کوئ په دې پریکټس کوئ پریکټس نه علاوه نه کېږي څومره چې کمپیوټر کورس سکلز دي که نه هغه سکلز ته کمپیوټر بغیر پریکټس نه شي نور بقایا به دې کې بیا ګوره دې نه داسې ما دا پکچر جوړ کړی دا به دې څنګه جوړو داسې وګوره هغه پکچر نه ما بیا داسې جوړ کړی دا به بیا څنګه جوړو بیا تاسو له نیکسټ کلاس کې وکړم انشاءالله تر دې پورې چې کوم نو څه کوېسچن یې تپوس کولی شئ که کوېسچن نه نو ځواب وګورئ صرف راتلو سره نه کېږي چې تاسو راځئ زما کلاس ته کښېنئ او بس کلاس کې ناستې به ګرمۍ کې مه راځئ دې نه بیا چې ځکه چې پریکټس نه کوې نو زه به ټایم په ټایم ټیسټ اخلم. صحیح شو؟ تھینک یو سو مچ. ګډ بای.